है मेरी ज़मीं अफसोस नहीं जो तेरे लिए 100 दर्द सहे, महफूज रहे तेरी आन सदा, चाहे जान मेरी ये रहे ना रहे। हाँ मेरी ज़मीं महबूब मेरी, मेरी नस नस में तेरा इश्क बहे, फीका ना पड़े कभी रंग तेरा जिस्मों से निकल के खून कहे। सूरत हाल है बस सूरत हाल इहा त असीं मिसकिन माण्हू कपिड़ो विकिणंदो कपिड़े बीमार माण्हू ऐं मजबूर आहिनि। नियाणियूं हीअं जेको मींहुं पियो तंहिंमें बि ॾुखियो टाइम कढियो त हींअर त आउं हुन में आहियां त को महिरबानी करे जे कंहिंखां मदद पुॼे त मुंहिंजे घर ॾिसी वञनि। आउं मजबूर आहियां बीमार रहंदड़ लाइ। तेरी नदियों में बह जावा, तेरे खेतों में लहरावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। सरसों से भरे खलियान मेरे, जहाँ झूम के भंगड़ा पा न सका, आबाद रहे वो गाँव मेरा जहाँ लौट के वापस जा न सका। ओ वतना में मेरे वतना में तेरा मेरा प्यार निराला था, कुर्बान हुआ तेरी असमत पे मैं कितना नसीबों वाला था। तेरी मिट्टी में मिल जावा, गुल बन के मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। तेरी नदियों में बह जावा, तेरे खेतों में लहरावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। ओ हीर मेरी तू हंसती रहे, तेरी आंख घड़ी भर नम ना हो, मैं मरता था जिस मुखड़े पे कभी उसका उजाला कम ना हो। ओ माई मेरी क्या फिक्र तुझे, क्यों आंख से दरिया बहता है, तू कहती थी तेरा चांद हूँ मैं और चांद हमेशा रहता है। तेरी मिट्टी में मिल जावा। जी अस्सलाम वालेकुम। तारीख़ 6 जून 2020, जिस रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अलीम आदिल सिद्दीकी व दीगर ने मकड़ी और जिरक और ठट्टा का दौरा किया, और उससे एक रोज़ कबल जब जिरक शहर के पास दरिया सिंध में 7 बच्चे डूब के फौत हो गए थे, उनकी ताज़ियत और उस पर बयानबाजी की। जिस वक्त ठट्टा के अंदर ये सियासी बाज़ार इल्ज़ाम तराशियों का गर्म था, ऐन उसी वक्त में ठट्टा के इंतहाई पसमानदा इलाका ग़ुलामुल्लाह के दूर दराज के कच्चे के देहात में घूम रहा था। वहाँ पर ये एक ख़ानदान अयूब दर्स और उसकी फैमिली, बीवी, 2 बेटियाँ 2 बेटे, जो कि फाका कशी का शिकार थे। मुझे यहाँ ठट्टा से मकड़ी से किसी मुखय्यर बंदे ने जो 2-2,500 रुपये का राशन दिया था, जिसमें आटा, घी, चीनी, दाल वग़ैरह थी, चावल में लेके गया। तो 3 दिन की फाका कशी के ख़ानदान ने उसको पकाया और फिर खाना शुरू किया, जबकि वो जिस झोपड़े नुमा टूटे फूटे मकान के अंदर रिहाइश पजीर हैं, ये मकान तो काफ़ी सालों से खस्ता हाल था ही इनकी गुर्बत की वजह से। लेकिन गुज़श्ता साल 2019 में जो तेज़ बरसातें हुई थी, उस दौरान ये मकान बिल्कुल जो है डैमेज हो चुका था, और इसके अंदर रात के वक्त सोने के दौरान उसका एक हिस्सा इनके ऊपर गिर भी चुका था, जिससे ख़ुद इस ख़ानदान का सरबरा अयूब दर्स शदीद ज़ख्मी हो चुका था। उसके कूल्हे में जो है फ्रैक्चर आ चुका था, और अब पूरा ये 1 साल गुज़र गया। दोबारा ये सीज़न जो है मानसून की बरसातों का आ रहा है, और ये ख़ानदान इसी तरह आज भी जो है कसमा पुरसी की ज़िंदगी में जो है रह रहा है। अयूब दर्स जिसने अपनी ज़िंदगी का लंबा अरसा जो है वो कपड़े बेच के घर घर मकड़ी ठट्टा का दरवाज़ा बजा के घर घर का उसने ये कपड़े बेचे हैं, और अब इसकी दाढ़ी सफ़ेद हो चुकी है, जिस्म कमज़ोर हो चुका है,
اور اولاد بھی جو ہے ابھی اس کی کم سن ہے، اس میں سے جوان نہیں ہے جو گھر کا کفیل بن سکے۔ تو میری ٹھٹا میں خصوصاً جو بھی سیاسی لوگ ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے صادق علی میمن صاحب سے لے کے اور پیپلز پارٹی کے جو منتخب نمائندے ہیں ٹھٹا میں، سید ریاض حسین شاہ شیرازی، یا جو ہے ساکرو کے اندر جام گورام خان، یا گوڑا باری کے اندر حاجی علی حسن زرداری و دیگر، ان سب سے میرا مطالبہ ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ سندھ کے اندر اپوزیشن اور وفاق کی حکومت کرنے والی پاکستان تحریک انصاف کے ضلعی صدر رئیس ارسلان خان بروئی اور ان کے جو بھی دیگر یہاں پہ ساتھی ہیں، باڈی کے ارکان ہیں، ہوش محمد عباسی ہو یا جاوید لطیف میمن ہو یا سر داؤد خاسکیلی ہو، یہ تمام لوگ سماجی سوچ اور درد دل رکھنے والے بندے ہیں، ان سے بھی میری اپیل ہے۔ جبکہ قوم پرست تنظیموں کے اندر بھی جو صاحب حیثیت لوگ ہیں ان سے بھی میری اپیل ہے، اور ٹھٹا کے کوئی تاجر برادری اور مخیر لوگوں سے بھی میری اپیل ہے کہ وہ اس خاندان کے ساتھ جو ہے وہ کچھ بھی مدد نہ کریں، صرف اتنی مدد کر دیں کہ اس پوری ویڈیو کلپ کے اندر جو آپ ان کا ٹوٹا پھوٹا مکان دیکھ رہے ہوں گے، تو اس کے اندر ایک نیا تعمیر کمرہ جو کہ اسی گاؤں کے اسٹائل سے لکڑیوں کا کانیوں کا بنا ہوا ہے وہ زیر تعمیر ہے، اس کے لیے بھی میرے ساتھ کچھ مکڑی ٹھٹا کے مخیر لوگوں نے تھوڑی بہت مدد کی تھی، جس کی وجہ سے وہ زیر تعمیر ہوا ہے۔ ممکنہ بارشیں کسی وقت بھی 2 4 6 دن میں 10 دن میں ہو سکتی ہیں، اس سے قبل اس زیر تعمیر کمرے کی چھت پڑ جائے، اور جب تیز بارش ہوں تو اسی چھت کے نیچے یہ پرسکون طریقے سے اور رہ سکیں اور بلا کسی خوف اور خطرے کے، اور اپنے آپ کو جو ہے بارش میں بھیگنے سے بچا سکیں یا رات کو سکون سے سو سکیں۔ تو اس کے اوپر جو اخراجات ہیں وہ کوئی لاکھوں اور دسیوں ہزاروں میں نہیں ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ 4 سے 6 ہزار روپے بشمول گاڑی کا کرایہ، جس میں ٹھٹا کی کسی بھی دکان سے جہاں پہ بانس اور چٹائیاں ملتی ہیں اس میں یہ اس کا کمرے کی چھت کمپلیٹ ہو سکتی ہے۔ تو مجھے امید ہے، میں اپیل کرتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ اتنی چھوٹی سی مختصر رقم آپ میں سے کوئی بھی ایک شخص جو ہے وہ عطا کر سکتا ہے، اور یا ضروری نہیں ہے کہ وہ ہمیں کیش پیمنٹ عطا کرے، یہ بھی ممکن ہے کہ وہ ٹھٹا کی کسی بھی دکان سے ہمیں یہ سامان خرید کے دے، گاڑی میں لوڈ کر کے دے، اور ہم لے جا کے اس مکان کی چھت کو کمپلیٹ کریں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔